अस्सलामुअलैकुम भाई और अपने अपने भाइयों की बहनों, आप सबका खुश आमदीद है हमारी एक और नई वीडियो में। तो आज हम इस वीडियो में जिस शख्सियत की बायोग्राफी डिस्कस करने वाले हैं वो पाकिस्तान की एक मशहूर और मारूफ और अजीम शख्सियत अल्ताफ हुसैन है। अल्ताफ हुसैन एक बरतानवी पाकिस्तानी सियासतदान हैं जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बानी के तौर पर जाने जाते हैं। अल्ताफ हुसैन 17 सितंबर 1953 को कराची में नज़ीर हुसैन और खुर्शीद बेगम के यहाँ पैदा हुए। पाकिस्तान की आज़ादी से पहले हुसैन के वालिदैन अपने आबाई घर आगरा यूपी बरतानवी हिंदुस्तान में मुकीम थे। इनके वालिद हिंदुस्तानी रेलवे में अफसर थे। 1947 में तकसीम हिंद के बाद मुसलमानों की वसी पैमाने पर हिजरत हुई। अल्ताफ हुसैन के वालिदैन इब्तिदा में आगरा में अपना सब कुछ छोड़कर पाकिस्तान में दोबारा आबाद होने से गुरेजा थे, लेकिन बाद में अल्ताफ हुसैन के बड़े भाई ने इन्हें दोबारा गौर करने पर मजबूर कर दिया। पाकिस्तान हिजरत करके ये खानदान कराची में आबाद हो गया और इन्हें मुहाजिरीन के लिए मुख्तस अब सीनियर लाइन्स में सरकारी रिहाइश फराम की गई। अल्ताफ हुसैन के बड़े भाई नासिर हुसैन को बाद में हुकूमत ने मुलाजमत दी और जहांगीर रोड पर एक छोटा सा मकान भी दिया। इसके बाद खानदान ने अपनी सरकारी अलाट शुदा रिहाइश छोड़ दी और नासिर के साथ रिहाइश इख्तियार कर ली। ये खानदान बाद में 1970 की दिहाई में अजीजाबाद के एक छोटे से घर में मुंतकिल हो गया, जो बाद में अल्ताफ हुसैन की सियासी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का हेडक्वार्टर बन गया। हुसैन ने अपनी इब्तिदाई तालीम अजीजाबाद के गवर्नमेंट कॉम्प्रिहेंसिव स्कूल से हासिल की। बाद में इन्होंने 1969 में मैट्रिक मुकम्मल करने के लिए गवर्नमेंट बॉयज सेकेंडरी स्कूल में दाखिला लिया। बाद में वो सेकेंड ईयर के लिए सिटी कॉलेज कराची चले गए। 1974 में हुसैन ने इस्लामिया साइंस कॉलेज से बैचलर्स ऑफ साइंस के साथ ग्रेजुएशन किया। 1979 में इन्होंने जामे कराची से बैचलर्स ऑफ फार्मेसी के साथ ग्रेजुएशन किया। ग्रेजुएशन के बाद हुसैन ने कराची के 7 डे एडवेंटिस्ट अस्पताल में बतौर ट्रिनिटी अपने कैरियर का आगाज किया और साथ ही साथ एक मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी में भी काम किया। 1971 में पाकिस्तान की खाना जंगी के खात्मे के बाद अल्ताफ हुसैन बाकायदा फौज में शामिल होने के लिए मगरबी पाकिस्तान वापस आए। सिलेक्शन ऑफिसर ने इन्हें मुस्तरद कर दिया क्योंकि इनके वालिदैन हिंदुस्तान से मुहाजिर थे। यहाँ तक कि जब इन्होंने इसरार किया कि वो पाकिस्तान में पैदा हुए हैं। ये इन मुतअद्दिद मिसालों में से एक है जिसने हुसैन की मुस्तकबिल की सियासी ख्वाहिशात को वज़ा किया। ऑल पाकिस्तान मुहाजिर स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन की सियासी जद्दोजहद बांग्लादेश में फंसे हुए पाकिस्तानियों के मामले को शामिल करने के लिए मुंतकिल हुई और 14 अगस्त 1979 को हुसैन ने मज़ाहिर कायद पर फंसे हुए पाकिस्तानियों की बाहिफाजत वापसी के लिए एक मुजाहिरे में शिरकत की। मुजाहिरे के बाद इन्हें गिरफ्तार किया गया और 2 अक्टूबर 1979 को 9 माह कैद और 5 कोड़े मारने की सजा सुनाई गई। अल्ताफ हुसैन को बाद में 28 अप्रैल 1980 को अपनी सजा पूरी करने के बाद रिहा कर दिया गया। कराची और हैदराबाद के शहरी मराकज़ नस्ली एतबार से मतनू हो गए थे और नस्ली बुनियादों पर फसादात आम हो गए थे। मई 1985 में एक पठान मिनी वैन ड्राइवर ने पहले पठान महाजिर नस्ली फसाद को भड़काकर महाजिर स्कूल की एक तलबा को मार डाला। बाद अज़ां सिक्योरिटी फोर्सेस के सुराब गोट में अफगान हीरोइन की प्रोसेसिंग और तकसीम के एक मरकज पर नाकाम छापे के बाद अफगानियों ने अलीगढ़ कॉलोनी के महाजिर बाशिंदों पर हमला किया, जिसने दिसंबर 1986 के खूनी फसादात को भड़का दिया। इन फसादात ने MQM और इसके कायद की मकबूलियत को देखा। अल्ताफ हुसैन का उरूज और इसके नतीजे में पार्टी का नजरिया बहुत मुतासिर हुआ। अक्टूबर 1986 से पहले हैदराबाद के शहर पर ज्यादातर सिंधी कौम परस्त जमात ये सिंध कौमी मुहाज का गलबा था, जिसकी बुनियाद GM सैयद ने रखी थी, जिसने कौम परस्त नारा सिंधु देश को जन्म दिया। JSQM का मुकाबला करने वाली वाहिद मुहाजिर सियासी तहरीक की क़यादत सैयद मुबारक अली शाह, नवाब जाहिद अली खान और नवाब मुजफ्फर हुसैन ने की। इनकी मौत के बाद हैदराबाद के उर्दू बोलने वाले एक मुहाजिर लीडर के बगैर अधूरे से थे। अक्टूबर 1986 को अल्ताफ हुसैन ने हैदराबाद में अपना पहला अवामी खिताब तारीखी पक्के किले के मकाम पर किया, जहां एक हुजूम ने इनका इस्तकबाल किया। इनके खिताब के बाद इनके पैगाम को हैदराबाद के उर्दू बोलने वालों ने खूब पजीराई बख्शी और वो मुहाजिर लीडरों की मौत से पैदा होने वाले खिला को पुर करने में कामयाब रहे। हुसैन और इनके चंद साथियों को सिक्योरिटी एहलकारों ने इनके खिताब के बाद गिरफ्तार किया, जिसमें वो कई मुबैना मुजरमाना मुकदमात में मुलव्विस थे। इनकी गिरफ्तारी ने इनके हामियों को मुश्तइल किया, जिन्होंने इनकी रिहाई के लिए अवामी तहरीकें शुरू कर दी। बाद में इन पर और इनके साथियों के खिलाफ इल्जामात खत्म कर दिए गए और इन्हें 24 फरवरी 1987 को कराची सेंट्रल जेल से रिहा कर दिया गया। 1987 में हुकूमत ने सिंध भर में MQM के कारकुनों की बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां शुरू कर दी। अल्ताफ हुसैन ने 30 अगस्त 1987 को इस शर्त पर कानून नाफिज करने वाले इदारों के सामने हथियार डाल दिए कि इनकी पार्टी के कारकुनों की गिरफ्तारियों को फौरी तौर पर रोका जाए।
الطاف حسین کے قید کے دوران MQM نے 1987 کے بلدیاتی انتخابات میں بہت زیادہ حصہ لیا اور ان کی رہائی کے لیے دباؤ ڈالا گیا۔ وہ 7 جنوری 1988 کو رہا ہوئے۔ 1987 کے اوائل میں حسین نے MQM کا قرارداد مقاصد جاری کیا، جس نے پارٹی کے نظریے کی بنیاد بنائی۔ یہ چارٹر سندھی قوم پرستوں کی بہت سی دیرینی شکایات کو دور کرنے کے لیے بہت اہم تھا، اور 1988 کے اوائل میں MQM اور مختلف سندھی قوم پرست جماعتوں کے درمیان ایک تعاون پر مبنی انتظام قائم کیا گیا تھا۔ پارٹی کی اصل قرارداد میں بیان کردہ نکات کے علاوہ حسین نے مہاجر کا پنجابیوں، پٹھانوں، بلوچوں اور سندھیوں کے ساتھ پاکستان کی 5ویں ذیلی قومیت ہونے کا تصور بھی پیش کیا۔ الطاف حسین نے انکشاف کیا کہ جب وہ 1988 میں عباسی شہید ہسپتال میں داخل تھے تو اس وقت کے انٹر سروس انٹیلیجنس ISI کے سربراہ مرحوم حمید گل نے انہیں بریگیڈیئر امتیاز کے ذریعے پیسوں سے بھرا ایک بریف کیس بھیجا تھا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ان کا ارادہ انہیں رشوت دے کر ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے زیر قیادت اسلامی جمہوری اتحاد میں شامل کرنا تھا، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف تھا۔ پیشکش کے بعد امتیاز احمد اور حمید گل دونوں نے اس بیان کی تصدیق کی۔ 1988 کے عام انتخابات نے اشارہ کیا کہ سندھ میں ووٹنگ کے انداز نسلی بنیادوں پر تھے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور MQM نے قومی اسمبلی میں صوبے کی تقریباً تمام نشستیں جیتی تھیں۔ PPP نے صوبے میں سندھی آبادی سے حمایت حاصل کی تھی اور MQM نے مہاجروں سے۔ اپنے قیام کے 4 سال سے بھی کم عرصے میں MQM پاکستان کی تیسری بڑی سیاسی جماعت بن کر ابھری تھی، جبکہ MQM کی زیادہ تر سیاست پاکستان میں مہاجر برادری کے لیے انصاف کے لیے لڑنے کے گرد گھومتی ہے۔ الطاف حسین نے دعویٰ کیا کہ پارٹی رنگ، عقیدہ، ذات، فرقہ اور نسل سب کے لیے مساوی حقوق اور مواقع کے لیے کھڑی ہے۔ پارٹی نے پاکستان میں مہاجروں کو بااختیار بنانے کی تحریک کے طور پر آغاز کیا، لیکن بعد میں اس کا نام مہاجر قومی موومنٹ سے تبدیل کر کے متحدہ قومی موومنٹ رکھ کر وسیع تر سیاسی دائرہ کار کی عکاسی کرنے کے لیے اپنے بنیادی نظریے میں تبدیلی کی۔ پاکستانی حکومت نے 1992 میں آپریشن کلین اپ شروع کیا اور MQM کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کے لیے فوج کو کراچی بھیجا۔ 21 دسمبر 1991 کو اپنی جان پر حملے کے بعد آپریشن شروع ہونے سے 1 ماہ قبل حسین کراچی سے فرار ہو گئے تھے۔ وہ 1992 میں لندن فرار ہو گئے اور سیاسی پناہ کی درخواست دی۔ 1995 کے بعد کے مہینوں میں دونوں جماعتوں کے ارکان کے سیاسی قتل نے پورے شہر میں ایک شور مچا دیا۔ اس میں پیپلز پارٹی کے سید عبداللہ شاہ کے چھوٹے بھائی وزیر اعلیٰ سندھ کا قتل شامل تھا، جو بعد میں الطاف حسین کے 62 سالہ بھائی ناصر اور 27 سالہ بھتیجے عارف کے قتل کا باعث بنا۔ 1993 سے 1996 تک کراچی کا بندرگاہی شہر پیپلز پارٹی اور MQM کے درمیان سیاسی میدان جنگ تھا۔ آنے والی سیاسی بدامنی کے تناظر میں MQM اپنے اراکین کی منمانی گرفتاریوں اور ماورائے عدالت قتل کے بارے میں آواز اٹھاتی رہی۔ 2015 میں لاہور ہائی کورٹ نے الطاف حسین کی میڈیا کوریج پر پابندی لگا دی اور تمام الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا پر ان کی تصویر اور تقاریر نشر کرنے پر پابندی لگا دی گئی۔ پاکستان کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے انہیں غداری، تشدد پر اکسانے اور نفرت انگیز تقاریر کے الزامات میں مفرور قرار دیتے ہوئے 81 سال کی قید کی سزا سنائی۔ 2017 میں انسداد دہشت گردی کی عدالت نے MQM کے سینئر رکن ڈاکٹر عمران فاروق کے قتل کیس میں الطاف حسین کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے۔ پاکستان نے انٹرپول سے الطاف حسین کے خلاف ریڈ وارنٹ جاری کرنے کو کہا، لیکن انٹرپول نے انکار کرتے ہوئے کہا کہ وہ کسی ریاست کے سیاسی اور مذہبی معاملات میں مداخلت نہیں کرتا۔ ان پر جنوری 2022 میں برطانیہ کی عدالت میں پاکستان میں نفرت انگیز تقاریر کے ذریعے دہشت گردی اور بدامنی کو فروغ دینے کے الزامات میں مقدمہ چلایا گیا اور اگلے ماہ انہیں ان سب الزامات سے بری کر دیا گیا۔ الطاف حسین نے 2001 میں فائزہ قبول سے شادی کی۔ 2002 میں اس جوڑے کو ایک بیٹی پیدا ہوئی اور 2007 میں اس جوڑے کی طلاق ہو گئی۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو نیکسٹ بایوگرافی کس کے اوپر چاہیے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔